वेलकम बैक। आपको खबर देंगे, वजीर आला KP सोहेल आफरीदी और दीगर कारकुनान गोरखपुर से इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कारकुनान के हमरा गोरखपुर पर 16 घंटे धरना दिया। वजीर आला सोहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए हैं। वजीर आला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI से मुलाकात से मुतालिक पटिशन दायर करेंगे। वजीर आला KP इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर करने के बाद वापस अडियाला रोड आएंगे। आपको खबर दे रहे हैं, वजीर आला KP सोहेल आफरीदी और दीगर कारकुनान गोरखपुर से इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कारकुनान के हमरा गोरखपुर पर 16 घंटे धरना दिया। वजीर आला सोहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए। वजीर आला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI से मुलाकात से मुतालिक पटिशन दायर करेंगे। वजीर आला KP इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर करने के बाद वापस अडियाला रोड आएंगे। मजीद तफसीलात जानते हैं बाबर मलिक से। जी बाबर। आतिया, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने यहाँ गोरखपुर के मुकाम पर तकरीबन 16 घंटे से जायद धरना दिया है। उनके साथ PTI के कारकुन भी थे और तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के रहनुमा भी थे, मशाल यूसुफ़ज़ई, और यहाँ पे उनके अपने मशीर भी थे। सारी रात उन्होंने यहाँ पे गुजारी है गोरखपुर में, और गोरखपुर के इस नाके पर सुबह उन्होंने नमाज फजर अदा की। उसके बाद अब से कुछ देर कबल जो है अचानक मशाल यूसुफ़ज़ई का कहना था कि क्योंकि हम हाई अदालत आलिया से रजू करेंगे तो कुछ देर में रवाना होंगे, तो CM KP के जो है वो कन्वाय के साथ खैबर पख्तूनख्वा हाउस रवाना हुए हैं, जहाँ से वो वजीर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर करेंगे। बानी PTI से मुलाकात से मुतल्लिक उस पिटीशन में जो भी फर्दर आर्डर हुआ, तहरीरी हुक्म हुआ, उसके मुताबिक वो डिसाइड करेंगे। अडियाला जेल में आने का फैसला पिटीशन के ऊपर होगा और मुशावरत के बाद होगा, लेकिन यहाँ से जाते हुए उनका कहना था कि वो वापस अडियाला जेल आएंगे। जी बाबर मलिक अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। नवाज शरीफ का वजारत उज़्मा संभालने का कोई इरादा नहीं। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं PP एक बड़े इत्तेहादी के तौर पर हुकूमत के साथ है। हुकूमत और वज़ीर आज़म से मुतालिक 2.5 साल वाली बात का कोई वजूद नहीं। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील मेमन ने तरदीद करते हुए कहा कि नून लीग ने ऑफर की थी कि 2.5 साल वज़ीर आज़म आपका और 2.5 साल हमारा वज़ीर आज़म रहेगा। पीपल्स पार्टी ने नून लीग का शुक्रिया अदा करके ऑफर से माजरत कर ली थी। पार्टी एक बड़े जुज के तौर पे, एक बड़े कोलिशन पार्टनर के तौर पे शामिल है। 2.5 साल वाली बात जो है ना, इसका तो कोई वजूद नहीं है। बाज दूसरे ऑफिसेज हैं, उसके मुतल्लक बात जरूर है। जहाँ तक हुकूमत और वजीर आज़म का तल्लक है तो ये फैसला यही हुआ था कि जो पार्टी इन नंबर्स बड़ी है उसी का ये हक। मियाँ नवाज शरीफ साहब, उनका इस किस्म का कोई इरादा नहीं है। अगर वो चाहें तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब वजारत उज़्मा उनके कदमों में रखने को तैयार होंगे, लेकिन कोई ऐसी उनकी ख्वाहिश नहीं है। 2024 में जब गवर्नमेंट बनानी थी, PMN की तरफ से हुकूमत को ये कहा गया, पीपल्स पार्टी को, कि आप 50% कैबिनेट में हिस्सा भी लें और 2.5 साल का टर्म जो है PMN के पास और प्राइम मिनिस्टरशिप का 2.5 साल का पीपल्स पार्टी के पास। पीपल्स पार्टी ने कहा कि जी आपने ये हमें ऑफर दी, हम आपके शुक्रगुजार हैं, हमने से माजरत की। अफगानिस्तान से ताजिकिस्तान में चीनी कंपनी के कैंप पर हमले में 3 चीनी शहरी मारे गए। अफगानिस्तान से हमले पर ताजिकिस्तान का शदीद रद्द-ए-अमल। ब्रदर इस्लामी ममालिक से फौरी नोटिस का मुतालबा कर दिया। ताजिक वजारत खारजा ने बताया अफगान हमलावरों ने ड्रोन के जरिए चीनी कंपनी को निशाना बनाया। दहशतगर्दों ने हमले में असलहा और ग्रेनेड से लैस ड्रोन इस्तेमाल किए। ताजिकिस्तान में दहशतगर्द हमले में 3 चीनी शहरियों के कत्ल पर पाकिस्तान का इजहार अफसोस। पाकिस्तान की चीन और ताजिकिस्तान से ताज़ियत। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा पाकिस्तान चीनी शहरियों पर हमले की मजम्मत करता है। हमले में ड्रोन के इस्तेमाल ने खतरे की संगीनी वाज़े कर दी है। अफगान सरजमीन से उभरता दहशतगर्द खतरा तशवीशनाक है। पाकिस्तान खुद भी अफगान सरजमीन से होने वाले हमलों का शिकार रहा है। अफगान सरजमीन को हमसाय ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दिया जाए। तालिबान की सरपरस्ती में दहशतगर्द अनासर की मौजूदगी तशवीश का बाइस है। अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों के खिलाफ ठोस और काबिल तस्दीक कार्रवाई ज़रूरी है। पाकिस्तान के साथ इलाकाई सलामती के लिए ताउन जारी रखेगा। DI खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इतला पर फितना अल खवारिज के खिलाफ कार्रवाई। फितना हिंदुस्तान के 22 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। ISPR ने बताया सिक्योरिटी फोर्सेस ने खारजियों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। इलाके किसी भी मुमकिन हिंदुस्तानी स्पॉन्सर्ड खारजी को ख़त्म करने के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन किया जा रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारे
وژن عزم استحکام کے تحت انسدادی دہشت گردی کی مہم پوری رفتار سے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خلاف بڑی کامیابیاں حاصل کر رہی ہیں۔ قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کی ستائش کرتے ہوئے کہا، بہادر سپوتوں نے ایک بار پھر فتنہ خوارج کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا ہے۔ خوارج کو کسی بھی جگہ چھپنے نہیں دیں گے۔ بنوں میں پولیس اسٹیشن احمد زئی وزیر پر دہشت گردوں کا حملہ۔ دہشت گردوں نے پولیس اسٹیشن کو چاروں اطراف سے گھیرے میں لیا۔ پولیس اور دہشت گردوں کے درمیان تقریباً 2 گھنٹے تک فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ڈی آئی جی سجاد خان نے بتایا کہ دہشت گردوں کی فائرنگ سے 3 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں دہشت گردوں کو بھاری نقصان پہنچا۔ پولیس کی بھاری نفری احمد زئی وزیر پہنچنے پر دہشت گرد فرار ہو گئے۔ زخمی پولیس اہلکاروں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پشاور میں سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا۔ پولیس کی اضافی نفری تعینات کر کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن بھی کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ عدنان طارق سے۔ جی عدنان۔ پشاور میں ایف سی ہیڈ کوارٹر پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد جو ہے پشاور پولیس کی جانب سے ریڈ زون سمیت شہر کے نواحی علاقوں، مضافاتی علاقوں، اندرون شہر میں ایک بار پھر اثر سیکیورٹی نئے اقدامات جو ہے وہ تشکیل دیے گئے ہیں۔ ایس ایس پی آپریشن ہمارے ساتھ ہے ڈاکٹر زاہد صاحب، تھوڑا سا بتائیے گا نئے سیکیورٹی پلان آپ نے تشکیل دیا ہے، اس کے بارے میں بتائیے گا۔ ہم نے جو پشاور سٹی ہے خاص کر اور اس کے ارد گرد کے جو بھی ایریاز ہیں اس کو ہم نے اس کا جائزہ لیا ہے، سی سی پی او صاحب اور ہم نے وزٹ کیا ہے جو ایریاز ہیں ہمارے، اور جہاں پر ہمارے پاس انٹیلیجنس بیسڈ ہمارے پاس معلومات آئی تھیں ان ایریاز میں ہم نے دوبارہ سے سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشنز کا، جس میں ہمیں پاک فوج کی بھی سپورٹ حاصل ہے۔ آج صبح بھی ہم نے ایک بڑا گرینڈ سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشنز کیا تھا جس میں مختلف ایریاز میں ہم نے جو مشتبہ افراد تھے ان کو ہم لے کر آئے ہیں۔ کوشش ہے کہ ہم پشاور کو عوام کے لیے مزید بہتر کر سکیں اور یہاں پر مزید ہمارے کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹیز نہ ہوں۔ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر پولیس کی اضافی نفری اور بھاری نفری جو ہے تعینات کرنے کے ساتھ سخت اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے گئے، خاص کر ریڈ زون میں داخلی اور خارجی راستوں پر بھی پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ تعینات کر دی گئی ہے۔ جی بانی پی ٹی آئی ملک کی تاریخ کے وی آئی پی قیدی ہیں۔ کسی قیدی کو کھانے میں مرغ نہیں ملتے، کسی قیدی کے پاس ایکسرسائز مشینز اور 6 کمرے نہیں ہیں۔ وزیر مملکت طلال چودھری کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کے گھر والے، وکیل اور دیگر الگ الگ ملاقاتیں کرتے ہیں۔ جیل مینول کے مطابق ہی ملاقاتیں ہو سکتی ہیں۔ علی ظفر جواب مانگتے رہے، بانی سے ملاقات کب کرائی جائے گی؟ بانی پی ٹی آئی سے 24 گھنٹے میں ملاقات کرائی جائے۔ سینیٹر فیصل جاوید کا مطالبہ سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، بانی کو کئی ہفتوں سے تنہائی میں رکھا ہوا ہے، کسی سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ وزیر اعلیٰ کے پی کو بھی ملنے نہیں دیا جا رہا۔ ہم ایوان بالا سے آواز اٹھا رہے ہیں، یہاں سے آرڈر جاری کیا جائے۔ ہفتوں سے عمران خان صاحب کو آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، ان سے کسی قسم کی کوئی ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ یہاں سے ہم ممبرز آواز اٹھا رہے ہیں، لہٰذا آپ یہیں سے جاری کریں۔ ایک الیکٹڈ چیف منسٹر خیبر پختونخوا بار بار وہاں جاتے ہیں، ان کی بھی ملاقات نہیں کرائی جاتی۔ اگلے 24 گھنٹے کے اندر عمران خان سے ملاقات کروائی جائے، یہ ہمارا یہاں سے ڈیمانڈ ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں بار بار مذاکرات کی دعوت کو اپوزیشن نے سبوتاش کیا۔ ضمنی الیکشن کا پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا، جو میدان سے باہر تھا اس کو تنقید کا کوئی حق نہیں۔ میڈیا پر فارم 47 کا راگ الاپنے والے عدالت کے ثبوت مانگنے پر دوڑ لگا دیتے ہیں۔ اپنی سیاسی غلطیوں پر اس ایوان یا نواز شریف کو دوش دینا قابل مذمت اور شرمناک ہے۔ شک ہے اب بانی ہمیں اسمبلی کا حصہ نہیں رہنے دیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے ہری پور میں ہماری جیت کو ہار میں بدلا گیا۔ ہم اسمبلی کے اندر سے نظام بدلنا چاہتے تھے، اسمبلی توڑنے کے بجائے ہم نے جمہوریت چلانے کی کوشش کی، لیکن کچھ لوگ شاید جمہوریت نہیں چاہتے۔ حکومت ہمارے درمیان جب سے یہ ہم آئے ہیں تو بڑی اونچ نیچ آئی ہے۔ ہماری اونچ نیچ کے باوجود ایک امید پیدا ہو گئی کہ جہاں کھڑے تھے شاید ہمارے سٹینڈنگ پوائنٹ کو کوئی سپیس ملے گا، لیکن ہری پور نے اس سیاست کے طریقہ کار کو اثر نو چینج کیا۔ لیکن اس مرتبہ ہماری جیتی ہوئی سیٹ ہم سے لینا یہ ہماری صرف دکھ کی بات نہیں ہے۔ خان کو جتنا میں جانتا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ کتنے اور دن خان ہمیں اجازت دے گا اس اسمبلی کا پارٹ رکھ، کیونکہ آپ نے آخری سیٹ ہم سے نہیں لی ہے۔
सिर्फ हरिपुर की सीट आपने नहीं ली, आपने हम सब से सीटें ली हैं। जीत को हार में बदलना, इसकी बड़ी सारी इम्प्लिकेशंस है, और हम तो बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि जमहूरियत ही चले, पर शायद कुछ लोग जमहूरियत को चलने नहीं दे रहे। MQM 30 नवंबर को मलीर में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी, जिसके लिए तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी अवामी इज्तिमा में मलीर में होने वाले तरक्याती कामों की रोनुमाई करेंगे। फारूक सत्तार कहते हैं MQM और इसके गवर्नर की कोशिशों से कराची में 40 अरब के तरक्याती काम शुरू होने जा रहे हैं। राफे हुसैन रिपोर्ट कर रहे हैं। 30 नवंबर को MQM पाकिस्तान मलीर में करेगी अवामी ताकत का मुजाहरा। अवामी इज्तिमा के मेहमान खुसूसी गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी वफाकी फंड से मलीर में मुकम्मल होने वाले तरक्याती कामों की करेंगे रूनुमाई। मलीर टाउन में जलसे की तैयारियां जोरों शोर से हैं जारी। डॉक्टर फारूक सत्तार की क़यादत में MQM रहनुमाओं ने मलीर की तमाम यूसीज में मार्केटों और बाजारों का दौरा करके शहरियों से मुलाकात की, जबकि कॉर्नर मीटिंग्स और अवामी राब्ता मुहिम के जरिए शहरियों को जलसे में आने की दावत दी। कराची की महरूमी का अब इजाला ना किया गया, अब कराची पर तवज्जो ना दी गई तो लावा पक रहा है, किसी वक्त भी फटेगा। MQM ही जो है वो कराची के मसाइल का हल है। मलीर टाउन में भी इंशाल्लाह 2.5 अरब रुपए से कहीं सड़क बनेगी, कहीं गटर ठीक होंगे, कहीं पानी की लाइनें ठीक होंगी, लोगों के कुछ मसाइल हल होंगे। जल्दियात वाले कोई काम ही नहीं कर रहे हैं तो गवर्नर साहब ही करवाएंगे ना, हमें उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वापस है। मलीर का हाल भी इंशाल्लाह अच्छा होगा जैसा पहले कभी हुआ करता था। हमारे गवर्नर साहब आ रहे हैं, इंशाल्लाह हमें बड़ी उम्मीदें हैं उनके साथ कि वो जो आगे तरक्याती काम जो है इंशाल्लाह करेंगे। तमाम भी बता रही है कि वो MQM के साथ है और हमारे कारकुनान अपनी जांफशानी से जो मेहनत कर रहे हैं वो इंशाल्लाह ताला आपको 30 नवंबर के जलसे में नजर आएगी। तरक्याती पैकेज के जरिए मलीर में सड़कें, पार्क, पंपिंग स्टेशन और सीवरेज की बहाली के काम होंगे, जबकि गवर्नर सिंध इज्तिमा में मलीर के 500 नौजवानों के लिए IT प्रोग्राम का भी ऐलान करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ राफे हुसैन, AR1 न्यूज़, कराची। कराची के इलाके बल्दिया टाउन में शादी की तकरीब में फायरिंग से एक शख्स जान बहक हो गया। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के वाक़े में बच्चे समेत 6 अफराद जख्मी भी हुए। सवाती कॉलोनी के नियाजी महल्ले में शादी की तकरीब जारी थी। तकरीब के दौरान नशे में धुत कुछ अफराद ने हवाई फायरिंग की। मना करने पर झगड़ा हुआ, जिस पर आमिर नामी शख्स ने फायरिंग शुरू कर दी। वाक़े के बाद मुलजिम आमिर शाह मौके से फरार हो गया, जिसकी तलाश जारी है। लाहौर में मेट्रो बस में खातून के कानों से बालियां नोचने वाली 2 खवातीन गिरफ्तार कर ली गईं। SP मॉडल टाउन का कहना है खवातीन कानों से बालियां नोचकर फरार हुई थीं। मुतासरा खातून की निशानदेही पर दोनों खवातीन को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार खवातीन मेट्रो बस में सवार खवातीन की बालियां, नकदी, मोबाइल फ़ोन चोरी करती थीं। खवातीन से बालियां और छीनी गई नकदी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। SP शहरबानो नकवी का बताना है चंद रोज कबल भी खवातीन गैंग की खवातीन मेट्रो बस में खातून के कानों से बालियां नोच कर फरार हो गई थी। कराची में ठंडी हवाएं चलने से मौसम सर्द हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज में सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। मजीद अपडेट लेते हैं नुमाइंदा अदनान राजपूत से। जी अदनान। जी बिल्कुल, कराची शहर में सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो गया है और सुबह सवेरे से ही शहर भर में सर्द हवाओं का सिलसिला भी जारी है। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि कराची शहर का जो मौसम है दिन के औकात में खुश्क रहेगा और तेज़ हवाओं का सिलसिला भी जारी रह सकता है। इसके अलावा शाम के औकात में कराची शहर में सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो सकता है। कराची शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 28 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 40% है और कराची शहर में इस वक्त हवा 12 से 13 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है। जी, आज लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में 4थे नंबर पर है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज में स्मॉग में इजाफा मुतवक्के है। मौसम की अपडेट लेते हैं नुमाइंदा यार मोहम्मद से। जी यार मोहम्मद। बिल्कुल, लाहौर में आज भी फ़िज़ाई आलूदगी बरकरार है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में सुबह के वक्त लाहौर 4थे नंबर पर है।
اور فضائی آلودگی کا انڈیکس ریٹ 209 ریکارڈ کیا گیا ہے، جو انتہائی مضر صحت ہے۔ حکومت کی جانب سے کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں اسموگ پھیلانے والے عناصر کے خلاف، لیکن بدستور جو فضائی آلودگی ہے اس میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ آج لاہور شہر کا کم سے کم ٹیمپریچر 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جو زیادہ سے زیادہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں سردی بڑھے گی اور ٹمپریچر جو ہے وہ مزید کم ہوگا صبح اور رات کے وقت۔ جی قصور کے علاقے الہ آباد میں مرغی کے گوشت کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے۔ مرغی عام آدمی کی قوت خرید سے باہر ہو گئی۔ اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ مشتاق چودھری سے۔ جی مشتاق۔ بالکل اشیاء خرد و نوش کے ریٹ جو ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں۔ آج کے حوالے سے اگر چکن کی بات کی جائے تو فی کلو جو ریٹ ہے آج کا 450 روپے بتایا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے جو چکن خریدنے کے لیے آئے ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ پرسوں کو گوشت لینے آیا تھا، گوشت کا ریٹ 330 روپے تھا، جبکہ آج میں نے گوشت لیا ہے تو وہ 450 روپے ریٹ بتایا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی گزارش کرتا ہوں، سبزیاں جو ہیں وہ اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ وہ آسمان سے قیمت باتیں کر رہی ہے، اور ہر غریب آدمی کی سبزی بھی پہنچ سے دور ہو گئی ہے۔ انہوں نے سبزیوں سمیت چکن کے جو ریٹ ہیں ان کو کم کرنے کی اپیل کی ہے۔ جی ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کی خصوصی ہدایت پر ناقص مضر صحت اور بیمار و لاغر جانوروں کا گوشت بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ جنگ میں میڈ سیفٹی ٹیم نے ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز عدنان حیدر کی سربراہی میں بیمار و لاغر جانور کے مضر صحت، ناقص اور بدبودار گوشت کی سپلائی ناکام بنا دی۔ ملزمان رنگے ہاتھوں پکڑے گئے۔ 230 کلو گوشت موقع پر ہی تلف کر کے گاڑی ضبط اور مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مختلف میٹ شاپس کی بھی انسپیکشن کی گئی۔ ناقص انتظامات 1,77,000 روپے جرمانے عائد کیے گئے۔ خانیوال ریلوے جنکشن پر مسافر پل کا گرنے والے حصے کی مرمت کے بجائے اسے مکمل طور پر بند کر دیا گیا، جس سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ تفصیلات ساجد خان کی رپورٹ میں دیکھیے۔ خانیوال ریلوے اسٹیشن پر پلیٹ فارم تک جانے والا پل 6 ماہ قبل جزوی طور پر گر گیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک ریلوے اہلکار جاں بحق جبکہ مسافر خاتون شدید زخمی ہو گئی تھی۔ حادثے کے بعد ریلوے انتظامیہ نے پل کی عارضی مرمت یا تعمیر نو کے بجائے پل کو مکمل طور پر بند کر دیا، مگر مسافروں کو متبادل راستہ فراہم نہیں کیا گیا۔ کہ ہم آئے ہیں ٹرین پہ، ٹھیک ہے نا، ادھر سے جانا پڑ رہا ہے پٹریوں سے، ہم بہت پریشان ہیں، جنگلات ہے، ظاہر سی بات ہے بہت خوفناک جگہ ہے، ہمیں آپ کو چاہیے کہ یہ پل صحیح کروائیں۔ اب بڑی مشکلات ہے، دیکھیں کتنا گھوم کے ادھر جانا پڑتا ہے، پھر وہاں سے یہاں آنا پڑتا ہے۔ پل انہوں نے بند کر دیا ہے اور میرے والد صاحب ادھر کھڑے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے کدھر آنا ہے، ہم مجھے خود کو گھوم کر جانا پڑے گا ادھر۔ ریلوے حکام کی یہ غفلت کسی بھی وقت بڑے سانحے کو جنم دے سکتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تو ذمہ داری کس پر عائد ہوگی؟ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ساجد خان، ARY نیوز، خانیوال۔ انسانی اسمگلنگ اور ٹریفکنگ معاشرتی بگاڑ کا باعث ہیں۔ اسمگلرز اور ٹریفکرز کی پہچان اور معصوم شہریوں کو ان کے چنگل سے بچانے کے لیے امریکی کونسل خانے کے زیر اہتمام کراچی پریس کلب میں آگاہی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں امریکی محکمہ خارجہ کے اوورسیز کرمنل انویسٹیگیٹر ایواڈو لوپیز اور کرمنل فراڈ انویسٹیگیٹرز منوہر چوہان، کراچی پریس کلب کے صدر سیکریٹری سہیل افضل نے شرکا سے اظہار خیال کیا۔ مقررین کا کہنا تھا ہیومن اسمگلنگ اور ہیومن ٹریفکنگ بظاہر ایک جیسے جرائم لگتے ہیں، لیکن دونوں میں بہت فرق ہے۔ ہیومن اسمگلنگ میں کوئی شخص مرضی سے جعلی کاغذات پر سرحد پار کرتا ہے، جبکہ ٹریفکنگ میں متاثرہ شخص کو اس کی مرضی کے خلاف منتقل کیا جاتا ہے اور اس کا استحصال کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہر سطح پر ہیومن اسمگلنگ اور ٹریفکنگ کے خاتمے کے لیے آگاہی وقت کی ضرورت ہے۔ امریکن کونسلیٹ کی کولیبریشن سے تھا، جو انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے اس میں ہمارے لوگوں کا استحصال کیسے ہو رہا ہے، وہاں اس کا مس یوز کیسے ہو رہا ہے، جو ٹریفکنگ ہے جو اس کے جو ہے نا ہماری سوسائٹی پہ کیا اثرات ہیں، وہاں لوگوں سے کیسے استحصال ہوتا ہے۔ سیشن کے بعد لوگوں کو ان ڈیفینیشنز کو اسمگلنگ اور ٹریفکنگ کو ایک تو الگ الگ دیکھنے میں بڑی مدد ملے گی، اور دوسرا اس کو زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں رپورٹ کرنے میں، کیونکہ جب چیزیں میڈیا کے تھرو سامنے آتی ہیں فیکٹ کی بنیاد پہ تو اس سے ہی آگاہی ملتی ہے۔
खेल के मैदान से खबर शामिल करेंगे। श्रीलंका की ट्राई सीरीज के फाइनल में एंट्री। आखिरी ग्रुप मैच में पाकिस्तान को सनसनीखेज मुकाबले के बाद 6 रन से हरा दिया। जिम्बाब्वे का किस्सा तमाम। रावलपिंडी में कौमी टीम 185 रन के ताकुब में 178 पर हिम्मत हार गई। आखिरी ओवर में 9 रन का दिफा और मैच में 4 विकेट्स लेने पर चमेरा मैच के हीरो करार पाए। हफ्ते को सीरीज का फाइनल भी इन्हीं 2 टीम्स के दरमियान खेला जाएगा। Oh, straight and it's gone. Got him inside edge onto the stumps. Sri Lanka on a. That's skied up in the air. It's a toughie for the mid-on fielder. Is he good enough to catch this? Does it easily? शामिल करेंगे बिजनेस अपडेट। फूड एग्री नुमाइश एक्सपो सेंटर कराची में 100 अरब से ज़ायद तिजारती मुआहिदों के साथ इख्तिताम पजीर हो गई। 3 रोज़ा नुमाइश पर देखते हैं अंजुम वहाब की रिपोर्ट। फूड एग्री एक्सपो में 80 से ज़ायद ममालिक के 850 से ज़ायद बैनुल-अक़वामी खरीदारों के पाकिस्तानी फ्रोजन फूड्स, फलों के जूसेस और दीगर गज़ाई मसनूआत के 150 अरब रुपए के मुआहदे तय पा गए। पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स का कहना है कि चीन में हलाल प्रोटीन मसनूआत की तलब में मुसलसल इजाफा हो रहा है। हम लोग फ्रेश चिल्ड में भी काम करते हैं, फ्रेश चिल्ड में कार्कसेस में भी डील करते हैं, बोनलेस में भी करते हैं, बोन इन में भी करते हैं। चाइना की बहुत अच्छी डिमांड है। इस वक्त पाकिस्तान के 3 जो बड़े स्लॉटर हाउस हैं वो अप्रूवल हो गए। फ्रोजन फूड एक्सपोर्टर ने कहा कि वैल्यू एडिड फूड प्रोडक्ट समेत पाकिस्तानी ग़िज़ाई मसनूआत को भरपूर पजीराई मिली। पाकिस्तानी फ्रोजन फूड इंडस्ट्री के चीन, इंडोनेशिया, अफ्रीका और बरतानिया समेत मुतादिद ममालिक से करोड़ों डॉलर्स के मुआहदे हो गए हैं। 20 ममालिक से ज़्यादा मुल्कों में हम काम कर रहे हैं। US हो गया, UK हो गया, मिडल ईस्ट हो गया, जहाँ पे हमें अपने प्रोडक्ट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हमें कंज्यूमर्स मिलते हैं। जितने भी हमारे बायर्स हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। हमारी प्रोडक्ट्स, पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स को वो देख रहे हैं और उनको पसंद भी कर रहे हैं। एक्सपोर्टर्स के मुताबिक मीट एक्सपोर्ट में खाम पालतू जानवरों के दीगर अज्जा भी शामिल हैं, जिसके जरिए पाकिस्तानी कंपनियों को अमेरिका, यूरोप की मंडियों तक रसाई हासिल हुई है। कैमरामैन मुस्तफ़ा मिराज के साथ अंजुम वहाब, ARY न्यूज़, कराची। और अब टेक अपडेट। गूगल ने अपनी ईमेल सर्विस में सार्फिन की सहूलत के लिए जदीद AI फीचर मुतारिफ करा दिया। अब तवील ईमेल थ्रेड्स की समरी खुदकार तौर पर तैयार होगी और एक ही क्लिक पर आसानी से नजर आएगी। कराची के अमरीकी काउंसिल खाने ने थैंक्स गिविंग की मुबारकबाद दी। सोशल मीडिया पर जारी वीडियो में सफारती अमले ने थैंक्स गिविंग की यादें ताज़ा की। Hi, April. Hi, how are you? I'm good, thank you. So I'm going to ask, what is your favorite Thanksgiving childhood memory? Oh, I loved helping my mom set the table for Thanksgiving. She would pull out her extra special fancy napkins and tablecloth and plates, and everything felt extra special on Thanksgiving. Hi, Phil. Hey, how are you? I'm good, thank you. So I'm going to ask, what is your favorite Thanksgiving memory? Sure. Thanksgiving, I think back to Thanksgiving in Atlanta, Georgia, and we used to have about 20 or 25 people gathered there, friends and family. After the meal, we would go outside and play football, throwing the football around, and if we were somehow energetic enough after eating 3 plates of food, we would actually have a football game, and it's my most fun memory of Thanksgiving. Hi, Casey. Hi, Marianne. How are you? I'm good. So what is your favorite Thanksgiving memory from childhood? Oh, it's going to my aunt's house in New Mexico and gathering with all the cousins and aunts and my brother and my parents and having a huge Thanksgiving dinner. So what is your favorite Thanksgiving memory from childhood? One of my favorite Thanksgiving memories for childhood is when I would prepare, or help my mom prepare really, the Thanksgiving meal the next day. We would spend all night the night before preparing one of my favorite dishes, macaroni and cheese, green beans, and especially cornbread. But just being in the kitchen with her the night before Thanksgiving is always one of my favorite childhood memories. Happy Turkey Day. Happy Thanksgiving, everybody. खबरों से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।